बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू आवर नेक्स्ट एपिसोड। और जैसा कि आपको पता है कि पहली 5 एपिसोड में मैंने जो बात की है बेसिकली इट इज़ ऑल अबाउट एन इंट्रोडक्शन टू पेरेंटिंग, कि पेरेंटिंग में बेसिकली मदर और फादर का क्या रोल होता है और किस तरह से वो बच्चे का एक वर्ल्ड व्यू बना सकते हैं। जो लास्ट एपिसोड थी उसमें हमने बात की थी क्रिएटिंग वर्ल्ड व्यू ऑफ अ चाइल्ड, कि बेसिकली बच्चा जो है वो एक क्लीन स्लेट की तरह होता है। और ये हदीस से भी साबित है कि हर बच्चा फितरत पे पैदा होता है और उसका जो एनवायरनमेंट है या जो उसके पेरेंट्स हैं वो उसे मजूसी या क्रिश्चियन या ज्यू या मुस्लिम बनाते हैं, which means के the environment and the people around the child, they affect the psychosocial development of the child a lot. तो आज जो हम बात करने वाले हैं इस एपिसोड में बहुत इंटरेस्टिंग बात करने वाले हैं। मैंने आपसे कहा था कि मैं साइकोलॉजी भी मेंशन करूंगा, तो आज की एपिसोड में हम बेसिकली एरिक एरिक्सन एक साइकोलॉजिस्ट गुजरे हैं, उनकी कुछ सोच थी इस हवाले से कि बच्चे की साइको सोशल डेवलपमेंट थ्रू आउट द ईयर्स कैसे होती है। उस हवाले से उन्होंने एक इंडिविजुअल की 8 स्टेजेस की बात की है कि साइको सोशल डेवलपमेंट 8 स्टेजेस से गुजरता है हर बंदा, इससे पहले कि वो कंप्लीट डेवलपमेंट तक पहुंच जाए, और थ्रू आउट लाइफ ये डेवलपमेंट उसकी चलती है। और एक खास जो एज है इस डेवलपमेंट की, मिसाल के तौर पे जो पहली स्टेज है वो बर्थ से लेकर तकरीबन 1.5 साल तक होती है। तो अगर इस 1.5 साल में उस बच्चे को वो खास डेवलपमेंट स्टेज की जो रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसकी नशोनुमा हो तो उसके पॉजिटिव आउटकम क्या होते हैं, और अगर वो चीज उसकी 1.5 साल में मिसिंग हो जाए तो उसके नेगेटिव आउटकम क्या होते हैं। इंशाल्लाह आज की एपिसोड में हम ये डिस्कस करेंगे। तो एरिक एरिक्सन ने जो स्टेजेस दी उससे जो हमारे लिए रेलेवेंट है वो 4 स्टेजेस हैं, बिकॉज द नेक्स्ट 4 स्टेजेस आर आफ्टर एडल्टहुड। तो हम चूंकि यहाँ पे पेरेंटिंग की बात कर रहे हैं तो जाहिर है एडल्टहुड के बाद लोग खुद पेरेंट्स बन जाते हैं, तो हम एडल्टहुड तक बात करेंगे। पहली जो स्टेज एरिक एरिक्सन ने बताई साइको सोशल डेवलपमेंट की, इससे मुराद ये है कि एक बच्चा जब पैदा होता है तो जाहिर है कि उसने अब एक इंडिविजुअल बनना है, वो दुनिया में आ चुका है, उसने दुनिया को ऑब्जर्व करना है, उसने दुनिया में सोशलाइज होकर एंटर होना है, और फिर जाहिर है उसने ग्रो करके एक अच्छा इंसान बनना है। तो उस हवाले से जो पहली स्टेज है दैट इज ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, यानी ये जो बर्थ से लेकर 1.5 साल तक का जो एज है ना बच्चे की, बड़ी सेंसिटिव होती है। और इसमें बच्चे का जो सारा का सारा अटेंशन होती है वो जाहिर है कि उसका माउथ होता है, यानी ऑरल जो एक्टिविटीज है हर चीज को वो जाहिर है कि माउथ के थ्रू जज कर रहा होता है। आपने देखा होगा कि बच्चा उंगलियों को माउथ में लेता है, बच्चा हर चीज को, खिलौना हो गया, किताब हो गई, जो भी आप उसे चीज दे देंगे उसको जो है वो माउथ में लेगा। ऑरल एक्टिविटीज के थ्रू वो अपने वर्ल्ड को जज कर रहा होता है। तो इसमें किस तरह से हम इंश्योर कर सकते हैं कि बच्चे की नशोनुमा एक अच्छे अंदाज से हो ताकि इस स्टेज से पॉजिटिव आउटकम उसकी पर्सनैलिटी में आना शुरू हो। तो ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट से बेसिकली मुराद ये है कि या बच्चा अपने इर्द गिर्द की दुनिया पे या अपने ऊपर एतबार करना शुरू हो जाएगा, अगर अपने इर्द गिर्द के लोगों पे एतबार करना शुरू हो जाएगा स्टार्टिंग विद पेरेंट्स, या उसका एक मिसट्रस्ट डेवलप हो जाएगा, उसकी एक इनसिक्योरिटीज डेवलप हो जाएंगी। ये है बेसिकली इस स्टेज में जो डिस्कशन है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये स्टेज बर्थ से लेकर 1.5 साल तक होती है। अगर तो इस स्टेज में मिसाल के तौर पे बच्चा जो है जब वो अपने माउथ से जज कर रहा होता है चीज़ों को, और जब वो इस तरह से कर रहा होता है, या वो जाहिर है कि अगर आप इमेजिन करें कि बच्चा जो है उसको दूध की ज़रूरत होती है जब माँ उसे दूध पिला रही होती है, तो इस सारी चीज़ में जब उसको वेलकम किया जाता है, जब उसको प्यार दिया जाता है, जब उसको जो है वो स्माइलिंग फेस नजर आता है फादर और मदर का, तो उसके अंदर ट्रस्ट की फीलिंग्स डेवलप होती हैं, उसका ट्रस्ट डेवलप होता है। और अगर ये चीजें मिसिंग हैं, जाहिर है कि उसको तवज्जो नहीं दी जा रही, जैसा कि आज के दौर में ये बड़ा कॉमन हो चुका है कि सोशल मीडिया और स्मार्टफोन की एडिक्शन की वजह से पेरेंट्स जो हैं वो क्या करते हैं कि इवन छोटे बच्चे को अटेंशन नहीं दे पाती माएँ, और फादर्स भी छोटे बच्चे को अटेंशन नहीं दे पाते। यानी बच्चे को इस एज में बड़ा पसंद है कि उसको गले लगाकर सुलाया जाए, उसको कोई जो है वो झूला दे, जाहिर है कि उसको जो है गले लगाकर कोई लोरी सुनाई जाए, और पेरेंट्स जो है उसको बहुत ज्यादा अटेंशन दें, उसको बहुत ज्यादा वेलकम करें इस सारी एज में।
جو برس سے لے کر 1.5 سال کی عمر ہے، اور وہ ہر طرف اسمائلنگ فیسز دیکھنا چاہتا ہے اور پرٹیکولرلی اپنے اوپر اٹینشن چاہتا ہے کہ میرے اوپر اٹینشن ہو. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے ہاتھ میں سیل فون ہو یا ہمارے مائنڈ میں کچھ اور چل رہا ہو اور بچے کو بھی ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ خوراک کھلا رہے ہوں یا بچے کی نشو نما کر رہے ہوں، لیکن ساتھ ساتھ ہم سیل فون بھی استعمال کر رہے ہوں. تو یہ چیز ظاہر ہے کہ بچہ اتنی سی عمر میں بھی، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ چیزوں کا امپیکٹ ہوتا ہے بچے میں. اور اگر بچے میں اس سٹیج میں مسٹرسٹ کی فیلنگز ڈیولپ ہو گئی اور اس میں مسٹرسٹ آ گیا، تو پھر یہ اس کی آنے والی جو ایئرز ہیں، جو آنے والی سٹیجز ہیں، اس میں اس کو بہت نقصان دے گا اگر اس میں فیلنگز اور مسٹرسٹ ڈیولپ ہو گئی. اب دیکھیں، اگر تو اس سٹیج میں بچے کی نشو نما ٹھیک سے ہو گئی، اس کو وہ چیز مل گئی، وہ نشو نما مل گئی جو اس کی اس ایج کی ریکوائرمنٹ ہے، تو اس کا پازیٹیو آؤٹ کم کیا ہے؟ اس کا پازیٹیو آؤٹ کم یہ ہے کہ فیلنگ آف ٹرسٹ فرام انوائرمنٹل سپورٹ، یعنی جو اس کے انوائرمنٹ کے ارد گرد جو ایک سپورٹیو ماحول ہے، اس پر اس کا ٹرسٹ ڈیولپ ہوتا ہے. اور بچے کا جب ٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے، ظاہر ہے ماں باپ سے اس کا ٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے، تو یہ پہلی سیڑھی ہے، یہ سیڑھی پہ پہلا قدم ہے کہ وہ تھرو آؤٹ دا ایئرز ماں باپ کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ رہے گا. اور اگر اس سٹیج میں کوئی کمی رہ جاتی ہے، مسٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے بچے کو، یعنی اٹینشن ہم نہیں دے پاتے، بچے کی نشو نما اس انداز سے ہم نہیں کر پاتے، اس کو ویلکمنگ جیسچر نہیں دے پاتے، یا چھوٹی سی ہی عمر سے بچے کو جو ہے ہم وہ ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہیں، ویلکمنگ فیس نہیں دیتے، تو پھر اس کے نیگیٹو آؤٹ کمز کیا ہیں؟ فیئر اینڈ کنسرن ریگارڈنگ ادرس. بچہ جو ہے وہ فیئرفل ہو جاتا ہے، بچے کے کنسرنز ہو جاتے ہیں اپنے انوائرمنٹ کے حوالے سے. تو دس از اکارڈنگ ٹو اے پرٹیکولر ریسرچ جو میں آپ کو یہاں پر بات بتا رہا ہوں. تو میرا اس ویڈیو میں میسج سب کے لیے یہ ہے بیسیکلی کہ جب آپ کا بچہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچہ دیا، ایک رحمت آئی آپ کے گھر میں، لڑکا ہے لڑکی ہے، دونوں اللہ کی رحمت ہے. اب 1.5 سال تک بچے کو بہت زیادہ اٹینشن چاہیے ماں کی، اور ماں کو، باپ کو اس چیز کے لیے تیار ہونا چاہیے کہ بچہ انہیں جگائے گا بھی، بچہ ان کی اٹینشن سیکنگ بھی کرے گا، بچہ جو ہے وہ یہاں تک نوٹ کر لے گا کہ میرے رونے سے ماں جو ہے وہ زیادہ توجہ دیتی ہے. تو پیرنٹ شوڈ بی آلویز ریڈی فار آل دس، دے ہیو ٹو سیکریفائس اے لاٹ ان دس فیز. باپ ریڈی ہونا چاہیے بچے کو سلانے کے لیے. ماں کو بھی ظاہر ہے کہ ہر چیز ماں پہ ذمہ داری نہیں ڈالنی چاہیے. ہمارے معاشرے میں بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ ساری کی ساری ذمہ داری ماں پہ آ جاتی ہے. آلدو اٹ از انڈرسٹینڈیبل کہ ظاہر ہے کہ ہمارے میجورٹی فیملی کا اسٹرکچر ایسا ہوتا ہے کہ مرد نے جو ہے وہ جاب پہ جانا ہوتا ہے، تو ظاہر ہے اس کے لیے نیند ضروری ہوتی ہے، اور مائیں جو ہیں وہ گھر رہ کر بچے کی دیکھ بھال کرتی ہیں. یہ بہت اچھا اسٹرکچر ہے. لیکن ظاہر ہے کہ کبھی کبھی مردوں کو بھی عورتوں کا بہت زیادہ ہاتھ اس میں بٹانا چاہیے، اپنی وائفز کی ہیلپ کرنی چاہیے، اپنی وائفز کو ریسٹ بھی دینا چاہیے، ٹھیک ہے. اور ظاہر ہے کہ بچے کے حوالے سے بہت سینسیٹیولی ڈیل کرنا چاہیے کہ بچے کو وہ بہت زیادہ ویلکم کریں اس پرٹیکولر ایج میں، تاکہ آپ کے بچے کا ٹرسٹ ڈیولپ ہو اپنے سپورٹیو انوائرمنٹ کے حوالے سے، اور یہ چیز پھر اس کی پرسنالٹی میں انگرینڈ ہوگی، اور آپ کے ساتھ یہ ایک اسٹرانگ ریلیشن شپ کی سیڑھی کا پہلا قدم ہوگا بچے کی نشو نما کے حوالے سے. سو دس از آل اباؤٹ دا فرسٹ اسٹیج، دیٹ از ٹرسٹ ورسز مسٹرسٹ. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم دوسری اسٹیج کو ڈسکس کریں گے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.